बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनाम खुदावन बख्शंदे मेहरबान। सलाम शागिर्दान अजीज, आज हम अपने इस लेक्चर नंबर 19 के अंदर 12वीं जमात फारसी का दरस दाहुम यानी 10वां सबक फरूदगाह यानी एयरपोर्ट शुरू करने जा रहे हैं। फरूदगाह का ये जो सबक है इसे डॉक्टर एजाज अहमद नदीम ने लिखा है। सबक शुरू करने से कबल हम मुश्किल अल्फाज के कुछ मानी आपके सामने बयान करना चाहते हैं। इनमें पहला लफ्ज आज़ा आपके सामने है। आज़ा उज़्व की जमा है, इसका माना है अरकान, अफराद। खानवादे खानदान को कहते हैं। नाहार दोपहर का खाना। उताके पजीराई ड्राइंग रूम। एक दफा अचानक। जंग घंटी। टेलीफोन टेलीफोन। मुफर्रस लफ्ज है। मुफर्रस उस लफ्ज को कहते हैं कि जो किसी और जुबान का लफ्ज हो और उसे फारसी बनाया गया हो। जैसे यहाँ पर ये लफ्ज इंग्लिश का है और इंग्लिश से यहाँ फारसी में वो लेके आ गए तो इसको मुफर्रस कहा। गोशी रिसीवर को कहते हैं। उताके मुजाविर बगली कमरा यानी साथ वाला कमरा। अलो हेलो ये भी मुफर्रस है। फरूदगाह एयरपोर्ट। हमीन के जूही। बैनल मिलली बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल। मामूर इत्तलाआत इंक्वायरी ऑफिसर। परवाज फ्लाइट। शुलूह हुजूम भीड़। बाल्कन बालकोनी ये लफ्ज भी मुफर्रस है। हवा पैमा तैयारा हवाई जहाज। शिरकत हवा पैमाई हवाई जहाजों की कंपनी। बांद रनवे को कहते हैं। मुफर्रस है ये भी लफ्ज। यवाश यवाश आहिस्ता आहिस्ता। असुरातश कास्ते शुद उसकी रफ्तार में कमी आ गई। मुतवक्कफ यानी साकिन ठहरा हुआ रुका हुआ। नरदेवान सीढ़ी। वसल करदन उन्होंने मिला दी साथ लगा दी। दादाश यानी भैया। आते हैं अब हम अपने असल सबक की जानिब जिसका नाम है फरूदगाह यानी एयरपोर्ट। इंतहाई आसान सबक है और उम्मीद करता हूं कि आप सबक शुरू करने से पहले इसके तमाम मुश्किल अल्फाज के मानी अच्छी तरह से याद करेंगे, क्योंकि जब अल्फाज मानी अच्छी तरह से याद होते हैं तो सबक आपके लिए इंतहाई आसान हो जाता है और इसे याद करना जरा सा भी मुश्किल नहीं रहता। फरूदगाह का माना है एयरपोर्ट, और जैसा कि मैंने आपको बताया है कि सबक का मुसन्निफ डॉक्टर एजाज अहमद नदीम है। सबक शुरू हो रहा है कि रोज़े शंबे बूद आगाए हमीद व आज़ाए खानवादेश बाद अज नहार दर उताके पजीराई दाश्तन बाहम सोहबत मी करदन। रोज़े शंबे बूद, रोज का माना होता है दिन, शंबा कहते हैं हफ्ते को और बूद का माना था। रोज़े शंबे बूद यानी हफ्ते का दिन था। आगाए हमीद हमीद साहिब व और आज़ाए खानवादेश आज़ा यानी अफराद, खानवादेश उसकी फैमिली या उसका खानदान या उसके खानदान के अफराद। बाद अज नहार दोपहर के खाने के बाद। दर उताके पजीराई दर का माना में, उताके पजीराई यानी ड्राइंग रूम में। दाश्तन बाहम बाहम यानी एक दूसरे के साथ। सोहबत मी करदन सोहबत यानी गुफ्तगू। मी करदन दाश्तन मी करदन यानी कर रहे थे। हमीद साहिब और उनके खानदान के अफराद दोपहर के खाने के बाद
ड्राइंग रूम में एक दूसरे से बातें कर रहे थे। जिक दफे यानी अचानक, जंग टेलीफोन टेलीफोन की घंटी, बेसदा दर आमद बजी यानी अचानक टेलीफोन की घंटी बजी। सईद फौरी, सईद ने फौरन, गूशी रा बर्दाश्त, गूशी रिसीवर, रा को बर्दाश्त उठाया। सईद ने फौरन रिसीवर उठाया। वाज उता के मुजावर सदा कर, वा का माना और, अज का माना से, उता के मुजावर यानी साथ वाले कमरे से, उता का माना कमरा, मुजावर यानी साथ वाला, सदा कर आवाज लगाई, और उसने साथ वाले कमरे से आवाज दी। पिदर जान, पिदर जान, अब्बा जान, अब्बा जान, अमू जान शुमारा मी खाहन, चचा जान आपको बुला रहे हैं। अमू जान यानी चचा जान, शुमारा यानी आपको, मी खाहन बुला रहे हैं। अब यहाँ तक अगर आप देखें तो बाकी सारी कहानी से हटके जो है दो चीजें आपको पता चली हैं, एक हमीद साहब का और दूसरा ये कि उनके बेटे का नाम क्या था, सईद, और दिन कौन सा था, हफ्ते का। ठीक है, यहाँ से आगे शुरू करते हैं कि आगाई हमीद, अलो अलो मन हमीद हस्तम, आगा हमीद यानी हमीद साहब ने टेलीफोन उठाया और उन्होंने कहा कि हेलो हेलो नहीं हेलो हेलो, मन मन हमीद हस्तम कि मैं हमीद हूँ, भले भले हाँ हाँ, सदाई शुमा आपकी आवाज, सदा यानी आवाज, शुमा यानी आपकी, मी रसद आ रही है। कुजाइद, कुजाइद में आखिर में ये दल लगा है या जिसका माना तुम होता है, या अदब के लिए एक बंदे के लिए हम आपका लफ्ज बोलते हैं। कुजा का माना है कहाँ। कुजाइद सवालिया निशान है, सवालिया जुमला है कि आप कहाँ हैं। अज लंदन कै आमदीद, अज का माना से लंदन, लंदन से, कै यानी कब, आमदीद में भी आखिर में ये दल लगा हुआ है यानी आप, आमद यानी आए, यानी लंदन से आप कब आए। मुतमईन बौशीर, मुतमईन रहना, इत्मीनान रखना, माँ सरे वक्त बेफरूदगा मीरसीन, माँ यानी हम, सरे वक्त यानी क्या है कि वक्त पर, बेफरूदगा एयरपोर्ट, मीरसीन पहुंच जाएंगे। हमीन के बेउता के पजीराई बरगश्त, खानमश पुरसीद, हमीन के यानी जूही के बेउता के पजीराई ड्राइंग रूम में, बरगश्त वापस आए, खानुमश उसकी बीवी ने या उनकी बेगम ने, पुरसीद पूछा, मजीद व जन व बच्चा हायश चतोरन, मजीद और उसकी बीवी और उसके बच्चे, चतोरन कैसे हैं, ने मजीद और उसकी बीवी बच्चों का क्या हाल है। यहाँ पर ये मजीद तीसरा नाम आ रहा है जो कि हमीद का भाई है और सईद का चचा है। आगाई हमीद इंशाअल्लाह फरदा शब खुदेतान आनहारा मी बीनी, आगाई हमीद, हमीद साहब ने अपनी बेगम को जवाब दिया कि इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह फरदा शब, फरदा शब यानी जो आने वाला कल है, आने वाली कल रात, खुद तान आप खुद, अनहारा उन सबको, मी बीनिद देखोगी, मुराद वही मिलोगी, इंशाअल्लाह कल रात आप खुद उनसे मिलेंगी। खानों में हमीद, हमीद की बीवी यानी बेगम हमीद, चतोर कैसे, अनहा के दर लंदन हस्तन, वो तो लंदन में है, अनहा यानी वो, दर लंदन लंदन में हस्तन है, वो तो लंदन में है,
آقای حمید صاحب اما از یک شنبه گذشته در کراچی هستند. اما بہرحال آج کا معنی سے یک شنبہ، یعنی یک شنبہ کہتے ہیں اتوار کو، گزشتہ پچھلی، در کراچی میں ہستن ہے، وہ پچھلی اتوار سے کراچی میں ہے. وفردہ انجا می آئین، وفردہ یعنی آنے والا جو کل ہے، یعنی کل این جا یہاں پر، می آئین آئیں گے یا آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. روز بعد اگلے دن آقای حمید با خانواده‌اش به فرودگاه بین المللی لاہور رسید. حمید صاحب با خانواده‌اش اپنے خاندان کے ساتھ به فرودگاه بین المللی لاہور کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر رسید پہنچے. آقای حمید صاحب خطاب به مامور اطلاعات، خطاب به مامور اطلاعات یعنی انکوائری آفیسر سے مخاطب ہو کر، مامور اطلاعات یعنی وہی جو جس کو آپ ریسیپشنسٹ کہتے ہیں، اطلاعات دیتا ہے، آپ اس سے کوئی بھی بات پوچھتے ہیں، معلومات لیتے ہیں، تو انکوائری آفیسر سے مخاطب ہو کر بے بخشی دعویٰ، معاف کیجیے گا، پرواز شمارے 301 سر وقت است یا تاخیر دارد. اس سے پوچھ رہے ہیں کہ پرواز یعنی فلائٹ شمارہ نمبر 301 سر وقت پر است ہے یا تاخیر دارد یا پھر لیٹ ہے. ٹھیک ہے کہ صاحب فلائٹ نمبر 301 وقت پر ہے یا لیٹ ہے. مامور اطلاعات انکوائری آفیسر جواب دے رہے سر وقت پر ہے آغا جان، جناب صاحب، اصلاً تاخیر نہ دارد، بالکل بھی لیٹ نہیں ہے. آقای حمید صاحب خیلی متشکرم، بہت مہربانی جناب. فرودگاه خیلی شلوغ بود. فرودگاه یعنی ایئرپورٹ، خیلی بہت زیادہ، شلوغ یعنی رش، بود یعنی تھا، یعنی ایئرپورٹ پر بہت رش تھا، بہت بھیڑ تھی. خانواده آقای حمید به بالکن رفتند. خانواده آقای حمید صاحب کا خاندان به بالکونی پر رفتن چلا گیا. درست ساعت 5 بعد از ظهر، ایگزیکٹ بالکل ٹھیک، ساعت 5 بعد از ظہر یعنی 5 بجے ظہر کے بعد، ہواپیمائی شرکت ہواپیمائی پاکستان، ہواپیمائی شرکت ہواپیما پہلا جو ہے اس کا معنی ہے جہاز، شرکت کمپنی، ہواپیمائی پاکستان یعنی پاکستانی جہازوں کی، جس کو آپ PIA کہتے ہیں. تو کیا ہے کہ پاکستانی ہوائی جہازوں کی کمپنی یعنی PIA کا ہوائی جہاز روئے باندھ یعنی رن وے پر فرودگاہ ایئرپورٹ کے فرود آمد اترا. ابا سرعت زیاد اور تیز رفتاری کے ساتھ، سرعت زیاد یعنی زیادہ رفتار کے ساتھ، مثل ماشین بزرگی، مثل یعنی مانند، ماشین بزرگی ایک بڑی گاڑی کی طرح، شروع براندن کرد یعنی اس نے دوڑنا شروع کر دیا، راندن یعنی دوڑنا، یواش آہستہ آہستہ، از سرعتش اس کی سپیڈ، کاستے شد کم ہوئی، کاستے یعنی کم ہوئی. ہمین کے متوقف گردید، ہمین کے جو ہی متوقف گردید رکا، فوراً یا فوری، نردبان متحرک، نردبان کہتے ہیں CD کو متحرک یعنی جس کو آپ الیکٹرک بھی کہتے ہیں، متحرک یعنی CD، را با در آن اس کے دروازے کے ساتھ، وصل کردن ملا دیا گیا، لگا دیا گیا.
اور مسافران شروع کردن بے پیادے شدن، اور مسافر جو ہے وہ اترنا شروع ہوئے، یعنی مسافروں نے اترنا شروع کر دیا. بالآخر آگئی حمید و زن و بچہ یش ہم بیرون آمدن، کہتے بالآخر آخر کار مجید صاحب اور ان کے بیوی بچے باہر آئے. آگئی حمید صاحب در حالی کے آگئی مجید را به آغوش گرفته بود، در حالی کے اس حالت میں کہ آگئی مجید را کہ انہوں نے مجید صاحب کو به آغوش اپنی بغل میں گرفتے نے لیا ہوا تھا، لیا ہوا ہے. سلام برادر عزیزم، سلام برادر عزیزم، کہ سلام کیا اسے، اے بھائی جان، میرے بھائی، میرے پیارے بھائی. خیلی خوش آمدید، کہ بہت خوش آمدید. چشم ما روشن، ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک نصیب ہوئی. خانم مجید، بیگم مجید، سلام برادر جان، السلام علیکم بھائی جان. زن داداش جان شما چطورید؟ زن یعنی بیوی، داداش یعنی بھائی کی، بھیا جان کی، شما آپ کے، چطورید یعنی وہی کیسے. دوسرے لفظوں میں زن داداش جان یعنی بھیا کی بیوی مراد بھابھی، یہ بھابھی جان آپ کیسی. خانم حمید، بیگم حمید، خدا را شکر، اللہ کا شکر ہے، یعنی الحمدللہ، خوبم، میں ٹھیک ہوں. شما خوب ہستید، آپ ٹھیک ہیں. مسافرت شما خوش گزشت، مسافرت شما یعنی آپ کا سفر خوش گزشت، اچھا گزرا. آگئی حمید صاحب، بفرمائید راہ بیفتیم، چلو چلیں. بفرمائید یعنی آئیں، راہ راستہ، بیفتیم یعنی چلیں، مراد وہی چلو چلیں. باید ہر چه زودتر برسیم به منزل، باید یعنی چاہیے، ہر چه زودتر یعنی جتنا جلدی ہو سکے، برسیم پہنچیں، منزل یعنی وہی گھر، کہ ہمیں جلدی گھر پہنچنا چاہیے. آخر خستے ہستید، آخر کار آپ خستے یعنی تھکے ہوئے، ہستید یعنی ہیں، کہ آخر آپ تھکے ہوئے ہیں. روب سعید، سعید کی طرف رخ کر کے، سعید جان، کہ سعید جان، طب کے قرار، پروگرام کے مطابق، شما با نوید، آپ نوید کے ساتھ، با ٹیکسی، ٹیکسی کے ذریعے، وی آئی آئیں، تو پروگرام کے مطابق آپ نوید کے ساتھ ٹیکسی میں آئیں. سعید، چشم بابا جان، خیال تان راحت باشد، جی بہتر ابا جان، آپ مطمئن رہیں. خیال تان راحت باشد، آپ مطمئن رہیں. یہ ڈاکٹر اعجاز احمد ندیم کا لکھا ہوا سبق تھا، جسے آج ہم نے پڑھا ہے. کتاب میں یہ سبق جو ہے 10ویں نمبر پر موجود ہے، فرودگاہ کے نام سے، ایئرپورٹ کے نام سے. مشکل الفاظ ہم نے کچھ پڑھے تھے، جیسے ایک دو رہ گئے تھے، جن میں زن داداش یعنی بھابھی، یعنی بھیا کی بیوی، کوئی بھابھی. ہر چیز زود تر، جتنا جلدی ممکن ہو. طب کے قرار، پروگرام کے مطابق. ٹیکسی، یہ بھی لفظ مفرس ہے، یعنی دوسری زبان سے فارسی میں لایا گیا ہے، تو ٹیکسی یعنی. خیالتاً راحت باشد، آپ مطمئن رہیں. انشاءاللہ آنے والے لیکچر کے اندر ہم اس سبق کی تمرین یعنی مشق وہ کریں گے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.